لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده آنا لك بالنوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين والمغربين محمود الأحمد رسول الأمجد أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والعلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعباد السجادية والمعاصر الباقرية والعلوم القاسمية والهجج الرضوية والوجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة المحلية. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المطلوبين المنتجبين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ذکر علی عبادہ. صلوات پڑھ دیجیے بر محمد عزیزان گرامی، جوانان عزیز، بزرگان ملت اور عزاداران مظلوم کربلا، سب سے پہلے میں مولانا انصار علی ہندی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے آپ تمام سامعین کے درمیان لب کشائی کا موقع فراہم فرمایا، اور بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے استاد محترم بھی تشریف فرما ہیں، اور استاد محترم کے سامنے لب کشائی کرنا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، ہمارے لیے تو بہت بڑی بات ہے، ہمارے لیے بہت فخر کا مقام ہے، اور انشاءاللہ جو بھی اپنے ذہن میں لے کر آیا ہوں آپ کی اذان عالیہ میں پیش کروں گا۔ ایک بار بلند ترین صلوات پڑھتے پر محمد وآلہ عزیزان محترم، سب سے پہلے ہم تمام لوگ اس خداوند عالم کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں اس دنیا میں خلق کیا۔ اس خداوند عالم کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں
इस दुनिया में पैदा किया, और फिर खुदावंद आलम का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने हमें इंसान बनाकर भेजा, उसने हमें इंसान बनाकर भेजा। खुदा की कसम, आप जरा सोचिए, एक तरफ आप जानवर को खड़े कर दो, दूसरी तरफ आप खुद को खड़े करो, खुदा की कसम ऐसा फर्क दिखेगा कि आप उसी वक्त सजदा शुक्र में गिर जाएंगे और खुलूस से दिल से सिर्फ एक दुआ निकलेगी, एक बात निकलेगी, परवरदिगार मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ कि तूने मुझे अशरफुल मखलूकात बनाया। खुलूस से दिल से सिर्फ एक बात निकलेगी कि परवरदिगार तूने मुझे अशरफुल मखलूकात बनाकर भेजा। अब हम उस हुसैन का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिसने हमें दुनिया में एक जन्नत दी है, और खुदा की कसम हम उसी जन्नत में बैठे हुए हैं, हम उसी जन्नत में बैठे हुए हैं। देखिए, एक बात मैं ये सोच रहा था, एक मिसाल से बातें करता हूँ। अपने नजरिए से मैंने बात सोची और अपने नजरिए से मैंने नतीजा भी निकाला। बतौर खास समाज फरमाइएगा, अगर कोई गलती हो तो माफी चाहूंगा। मैं सोच ही रहा था, सबसे पहले एक बात अर्ज कर दूं कि एक इंसान है, वो एक इंसान को दूसरे इंसान से मोहब्बत कब होती है? जब वो उसे देखता है, जब वो उसे देखता है, जब बातचीत करता है, जब उसका अखलाक देखता है, जब उसका रहन सहन देखता है, जब उसका तौर तरीका देखता है, जब कोई बात दिल को छू जाती है, तब उस इंसान से मोहब्बत हो जाती है, तब उस इंसान से मोहब्बत हो जाती है। मैं सोच ये रहा था कि हमने तो हुसैन को कभी देखा नहीं, हमने तो हुसैन को कभी देखा नहीं, न किसी ने दिखाया, और हुसैन से इतनी मोहब्बत। गौर व फिक्र करने की बात है मोहतरम, कभी हुसैन को किसी ने दिखाया नहीं, न हमको किसी ने बताया, न दिखाया, और हुसैन से इतनी मोहब्बत। खुदा की कसम, इतनी मोहब्बत है हुसैन से, जैसे एक माँ अपने बच्चे से बिछड़ जाती है तो उस माँ से पूछिए उसको कितना दर्द होता है। उस माँ से पूछिए उसको कितना दर्द होता है बेटे के गम का। इसी तरह अगर हमें हुसैन पे रोने न दिया जाए तो हमें भी उतना ही दर्द होगा जितना एक माँ को उसके बेटे के बिछड़ जाने का होता है, जितना उसके बिछड़ जाने का होता है। मैं यही सोच रहा था कि हुसैन से इतनी मोहब्बत कहाँ से आ गई, किसने बताया? जब मैंने बहुत सोचा, गौर व फिक्र किया, तो मुझे पता चला कि जिस तरह एक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है, उसी तरह हमारी माँओं ने बचपन से हुसैन पिलाया है। हमारी माँओं ने बचपन से हमें हुसैन पिलाया है। और खुदा की कसम, जितना है बात आप तक नहीं पहुंची, और आसान करता हूँ। जैसे एक माँ है, 6 महीने, 8 महीने, 10 महीने का बच्चा है या 1 साल का बच्चा है, मुझे इंसाफ से बताना, क्या वो माँ अपने बच्चे को घर में अकेला छोड़कर मस्जिद में जाएंगी? आप बहन माना कैसी बात करते हैं? ना बच्चा बोलना जानता है, ना बात करना जानता है, ना चलना जानता है, माँ को अकेले छोड़ कैसे जाएंगी? बल्कि माँ साथ ले जाएंगी। मैं कहूँगा जनाब, यही मैं बताना चाहता हूँ, ये माँ अपने बच्चे को मजलिस में ले जाना इस बात का ऐलान कर रहा है कि ये माँ अपने बच्चे को मजलिस नहीं ले जा रही, ये बताने ले जा रही है बेटा ये हुसैन है, इससे मोहब्बत करो। बताने ले जा रही है बेटे ये हुसैन है, इससे मोहब्बत करो, ये जन्नत के जवानों के सरदार हैं, इनसे मोहब्बत करो, इनके कदमों में जन्नत है। ये कदमों की बात आ रही, एक वाकया ज़हन में आ गया। अर्ज करता हूँ कि एक देहात में रहने वाला शख्स, उसको 7 बेटे थे, उस शख्स को 7 बेटे थे। तो पुराने वक्त में जो घर हुआ करते थे गाढ़े मिट्टी के बनाए जाते थे, तो उस शख्स ने, उस देहात ने अपना घर गाढ़े मिट्टी का तामीर किया और घर के अंदर 7 मुसल्लों की जानमाज बिछाई, 7 मुसल्लों की मस्जिद बनाई। अब तमाम बेटों को हुक्म दिया, 7 बेटों को उस वालिद ने हुक्म दिया कि मैं जन्नत की लिपाई करना चाहता हूँ,
وہ بھی جنت کی مٹی سے، وہ بھی جنت کی مٹی سے۔ اب آپ کا حکم ہے، لہذا 6 بیٹے تو نکل پڑے مٹی ڈھونڈنے کے لیے جنت کی، بوری لے کر جنت کی مٹی ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑے۔ کیوں؟ اس لیے کہ باپ کا حکم ہے۔ آپ دیکھیے، میں اپنے گھر میں کچھ کام کر رہا ہوں، ہمارے والد صاحب آئے، کہا بیٹا ذرا 1 گلاس پانی لے کر آ جاؤ۔ میں جو بھی کام کر رہا ہوں گا فوراً اپنا کام چھوڑ کے پہلے 1 گلاس پانی لا کر دوں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ باپ کا حکم ہے، کسی ملے کا حکم نہیں ہے، کسی دوست کا حکم نہیں ہے، بلکہ باپ کا حکم ہے۔ لہذا وہ 6 لڑکے نکل پڑے جنت کی مٹی ڈھونڈنے کے لیے۔ 7واں بیٹا جو تھا تھوڑا بیمار تھا، تو وہ گھر میں ہی رہا، وہ گھر میں ہی رہا۔ جیسے ہی شام ہو گئی، 6 بیٹے جب واپس آ گئے خالی بوری لے کر، کیا دیکھا کہ جو 7واں بیٹا تھا وہ ایک بوری میں مٹی لیے ہوئے بیٹھا ہے، ایک بوری میں مٹی لیے ہوئے بیٹھا ہے۔ اب 6 بیٹے جو تھے وہ پریشان ہو گئے کہ ہم تو پورا گاؤں چھان والے، ہمیں جنت کی مٹی کہیں ملی نہیں، یہ چھوٹا بیٹا کہاں سے مٹی لے کر آ گیا جنت کی؟ جب ان کے والد صاحب آئے اور پوچھا بیٹا تم یہ مٹی کہاں سے لے کر آئے ہو، تو بڑا ہی پیارا جملہ کہتا ہے، سنیے نا، کہتا ہے کہ میں دن بھر ماں کے پیچھے پیچھے چلتا رہا۔ دن بھر ماں کے پیچھے پیچھے چلتا رہا، جہاں جہاں ماں قدم رکھتی چلی گئی وہاں وہاں سے میں مٹی اٹھاتا چلا گیا۔ یہ وہی مٹی ہے۔ ایک بار سلوات پڑھنے پر محمد دیکھیے تحفہ حضرت سے لے کر آیا تھا، ہدایت کے ذریعے سے، ہدایت کے سلسلے سے لے کر آیا تھا۔ چاہتا یہ ہوں کہ پہلے تحفہ عرض کر دوں۔ ارشاد ہو رہا ہے کہ ہمارے سچے خدا کے بھیجے ہوئے سچے نبی کے چھٹے سچے جانشین نے فرمایا، ہمارے سچے خدا کے بھیجے ہوئے سچے نبی کے چھٹے سچے جانشین نے فرمایا، کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا۔ لگتا ہے بات آپ تک نہیں پہنچی، آسان کرتا ہوں کہ چھٹے امام فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا، 5ویں امام فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا، 4تھے امام فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا، 3رے امام فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے پدرگواڑ سے سنا۔ پہلے امام فرماتے ہیں کہ رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں کہ جو کوئی شخص مجھ پر ایک بار صلوات پڑھتا ہے تو پروردگار عالم اس صلوات پڑھنے والے پر 10 بار صلوات پڑھتا ہے۔ فرمایا کہ جو کوئی شخص مجھ پر ایک بار صلوات پڑھتا ہے تو پروردگار عالم اس صلوات پڑھنے والے پر 10 بار صلوات پڑھتا ہے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص مجھ پر 10 بار صلوات پڑھتا ہے تو پروردگار عالم اس صلوات پڑھنے والے پر 100 بار صلوات پڑھتا ہے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص مجھ پر 100 بار صلوات پڑھتا ہے تو پروردگار عالم اس صلوات پڑھنے والے پر 1000 بار صلوات پڑھتا ہے۔ اور پھر آخر میں ارشاد فرمایا، غور سے سنیے نا، پھر آخر میں ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص مجھ پر 1000 مرتبہ صلوات پڑھتا ہے تو پروردگار عالم اس صلوات پڑھنے والے پر اس وقت تک صلوات پڑھتا رہتا ہے جب تک وہ روح زمین پر زندہ ہے۔ عزیزان محترم، دیکھیے عاشر محرم کی مسجد میں آپ کو استاد محترم سے واقعہ سنا تھا کہ کس طرح رسول خدا نے بتایا کہ شفا کیسے ملتی ہے۔ میں یہاں سے ایک سلسلہ شروع کرنا چاہتا ہوں کہ عاشر محرم کی مسجد میں آپ نے سنا استاد محترم سے کہ کس طرح رسول خدا نے بتایا کہ شفا کیسے ملتی ہے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شہزادی کونین نے کیسے بتایا کہ شفا کیسے ملتی ہے۔ شہزادی کونین میں آپ ان سے سن لیجیے، پھر کہیں اگلی مسجد میں آپ
مولانا کائنات کو سن لیں گے, حسنین کو سن لیں گے. میں شہزادی کونین کا پیش کرنا چاہتا ہوں کہ شہزادی کونین نے کیسے بتایا کہ شفا کیسے ملتی ہے. بہت ہی مختصر میں کرتے ہوئے کہ ایک بار کا واقعہ ہے کہ ایک عورت جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس آتی ہے. اور عرض کرتی ہیں کہ شہزادی میرے بابا بہت نابینا ہیں, آپ میرے بابا کے لیے دعا کر دیجئے تاکہ میرے بابا کو شفا مل جائے. آپ میرے بابا کے لیے دعا کر دیجئے تاکہ میرے بابا کو شفا مل جائے. جانتے ہیں شہزادی نے کیا کہا؟ غور سے سنیے نا, قبلہ بطور خاص سماعت فرمائیے گا. جانتے ہیں شہزادی نے کیا کہا؟ شہزادی نے کہا کہ اے خاتون, ابھی کچھ دیر تم یہاں پر بیٹھ جاؤ. فرمایا کہ ابھی کچھ دیر تم یہاں پر بیٹھ جاؤ, ابھی کچھ ہی دیر میں میرے بابا رسول اللہ تشریف لائیں گے. غور سے سنیے نا, ابھی کچھ ہی دیر میں میرے بابا رسول اللہ تشریف لائیں گے. جب میرے بابا رسول اللہ تشریف لا لیں تو تم جا کر, غور سے سنیے نا, تم جا کر ان کے جوتے پر جو غرض و غبار لگا ہوگا وہ لے جا کر اپنے بابا کی آنکھوں سے مس کر لینا, شفا مل جائے گی. اپنے بابا کی آنکھوں سے مس کر لینا, شفا مل جائے گی. تو عزیزان محترم, جب رسول اللہ کے جوتے کی گرد و غبار سے ایک نابینا کو شفا مل سکتی ہے تو پھر ہمیں خاکے شفا سے صلوات پڑھتے ہوئے محمد جب رسول اللہ کے جوتے کی گرد و غبار سے ایک نابینا کو شفا مل سکتی ہے تو پھر لوگ کیسے کہہ سکتے کہ خاک شفا کیا کام دے گی؟ خاک تو صرف مٹی تھی, مگر اس مٹی کو نسبت مل گئی حسین سے. وہ مٹی مٹی نہ رہی بلکہ خاک شفا بن گئی. دیکھیے بات نہیں اور نہ نکل جائے. جس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, جس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر و علی عبادہ, ترجمہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ علی کا ذکر کرنا عبادت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے صرف علی کہہ دیا, آپ کے نام اعمال میں ثواب لکھ دیا گیا, لیکن شرط یہ ہے کہ خلوص سے دل سے کہا ہو. شرط یہ ہے خلوص سے دل سے کہا ہو. دیکھیے نہ جب یا علی کی بات ہو تو خاموش نہ رہا کیجیے. انہی ناموں کو تو لے کے آدم نے زمین پہ قدم رکھا تھا, انہی ناموں کو تو لے کے نوح نے کشتی کو بنایا تھا, انہی ناموں کو تو لے کے یونس بدن مائی سے نجات پائے تھے, انہی ناموں کو تو لے کے عیسیٰ مردوں کو زندہ کیا کرتا تھا. اور دیکھیں میں نے 4 سال قبل عرض کیا تھا یہ یا علی جو ہے ہمارے لیے جنت کے تالے کی چابی ہے. میں نے 4 سال قبل عرض کیا تھا یہ یا ہمارے لیے جنت کے تالے کی چابی ہے. تو یا علی کہنے میں کبھی شرم مت محسوس کرنا. دیکھیے یا علی کہنا کتنا بڑا ثواب ہے, وہ عرض کر کے اپنے دوستوں کی طرف آتا ہوں کہ یا علی کہنا کتنا بڑا ثواب ہے. ایک شعر سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یا علی کہنا کتنا بڑا ثواب ہے. جو کہتا ہے وہ سنے, جو نہیں کہتا وہ اسی لیے سنے کہ وہ کتنے بڑے ثواب سے دور ہے. یا علی کہنا کتنا بڑا ثواب ہے. ایک شعر سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شاعر کہتا ہے کہ جس نے لگایا, شاعر کہتا ہے کہ جس نے لگایا جھوم کر نعرہ حیدری. شاعر کہتا ہے کہ جس نے لگایا جھوم کر نعرہ حیدری اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا. جس نے لگایا جھوم کر نعرہ حیدری اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا. اور جس نے جواب میں بولا ہے یا علی, جو نہیں کہتا ان کی بات نہیں کر رہا ہوں, جس نے جواب میں بولا ہے یا علی اس نے تو ایک سانس میں قرآن پڑھ دیا.
इरादा कि अली का जिक्र करना इबादत है। देखिए वाक़या जहन में है, आयतुल्लाह हसन गदीरी शायद से नाम है उनका। वो फरमाते हैं कि एक दिन जब मैं अमेरिका गया तो वहाँ के लोगों ने मुझे एक हुक्का लिख के भेजा, एक मतलब खत लिख के भेजा, और उसके ऊपर लिखा हुआ था कि खतीब इसका जवाब दे। जब उनके पास आया अब्दुल्ला के पास, उन्होंने जब खोला उसको तो उसके ऊपर एक सवाल लिखा हुआ था। उसके ऊपर एक सवाल लिखा हुआ था। जब उन्होंने खोला और पढ़ा, सवाल ये लिखा हुआ था कि आप शिया हजरात जब भी कोई खतीब मिंबर पर आता है तो वो सिवाय अली के किसी और का नाम लेता ही नहीं। जब भी कोई खतीब मिंबर पर आता है तो वो सिवाय अली के किसी और का नाम लेता ही नहीं। उन्होंने कहा कि देखिए इसका जवाब मैं अगर आपको कुरान मजीद से देना चाहूँ तो मुझे शुरू की आयत से लेके कुरान की आखिरी आयत तक सभी को पढ़ना है। कहते हैं कि मुझे शुरू की आयत से लेके आखिरी आयत तक सभी को पढ़ना होगा। फिर आगे करते हैं कि अगर इसका जवाब मैं आपको अगर रिवायत से देना चाहूँ तो आप लोग आगे बढ़ के कहते हैं कि आपको खुद की लिखी हुई रिवायत है। कहते हैं कि देखिए इसका जवाब मैं आपको कुरान मजीद से देता हूँ, न रिवायत से देता हूँ, बल्कि अपनी जबान में जवाब देता हूँ, बल्कि अपनी जबान में जवाब देता हूँ। तो उन्होंने एक शेर कहा, वो शेर उसका जवाब था। उन्होंने एक शेर कहा, देखिए वो कहते हैं देखिए आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हम हर वक्त अली अली करते हैं, हर वक्त तस्करे अली करते हैं, हर वक्त अली अली करते हैं, हर वक्त तस्करे कहीं ले जा रहा हूँ चलिए, हर वक्त अली अली करते हैं, हर वक्त तस्करे अली करते हैं, हर वक्त अली अली करते हैं, हर वक्त तस्करे अली करती है। देखिए जनाब मसला ये नहीं है कि हम हर वक्त अली अली करते हैं, बल्कि मसला ये है कि हमें रोशनी से बड़ी मोहब्बत है, हमें रोशनी से बड़ी मोहब्बत है। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हम हर वक्त अली अली करते हैं, हर वक्त तस्करा अली करते हैं। इसका जवाब मैं आपको एक शेर से देना चाहता हूँ। तो उन्होंने एक शेर कहा, आयतुल्लाह कहते हैं, अब अर्ज करता हूँ कि आयतुल्लाह कहते हैं कि जख्म खुर्दा हयात हो जैसे, जख्म खुर्दा हयात हो जैसे, दुख भरी कायनात हो जैसे, जख्म खुर्दा हयात हो जैसे, दुख भरी कायनात हो जैसे। और मैं ना जिक्र अली करूं जिस दिन, और मैं ना जिक्र अली करूं जिस दिन, अरे दिन भी लगता है रात हो जैसे। इरशाद बोला कि जिक्र अली इबादत, अली का जिक्र करना इबादत है। एक वाकया यहूदी के सिलसिले से एक जहन में है, चाहता है वो पेश कर दो फिर रस्ते मसाइल। एक बादशाह के पास एक यहूदी आता है, आने के बाद सवाल करता है कि बादशाह मुझे कलमा पढ़ना है, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। तो बादशाह खुश होता है, चलो हमारे हाथ से भी कोई मुसलमान हो जाए। तो बादशाह कहता है चलो पढ़ो कलमा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहा रुको, पहले मेरा एक सवाल है, वो सवाल का जवाब दे दो फिर मैं कलमा पढ़ लूंगा। बादशाह सोचता है यहूदी है, आसान सवाल करेगा, बल्कि वो यहूदी नहीं था, यहूदी तो था मगर यहूदियों का आलिम था, यहूदियों का आलिम था। तो बादशाह ने कहा पूछो सवाल क्या है। तो वो कहता है पहले आप मुझे ये बताइए कि आप लोगों का कुरान पर ईमान है कि नहीं है। तो बादशाह कहता है बेशक हमारा कुरान पर ईमान है। तो वो कहता है कि आप लोगों का इस आयत पे भी ईमान होगा कि इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, कि बेशक खुदा हर चीज पर कुदरत रखता है। अब बेशक हमारा इस आयत पे ईमान है। अब यहूदी सवाल करता है कि अब मेरा सवाल ये है, और सुनिएगा सवाल। यहूदी कहता है कि अब मेरा सवाल ये है कि क्या खुदा कोई दूसरा खुदा बना सकता है? क्या खुदा कोई दूसरा खुदा बना सकता है? अगर बादशाह ना कहे तो वो इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर कैसा, और अगर बादशाह हाँ कहे तो वो वहदहू ला शरीक कैसा। अब बादशाह दोनों का उसका फर्क है। बादशाह ने तमाम मौलवियों को बुलाया, दरबारी मौलवियों को इकट्ठा किया, कहा कि इसका सवाल है, ये मुसलमान होना चाहता है, कलमा पढ़ना चाहता है,
اس کا سوال ہے، آپ لوگ اس کا سوال کا جواب دے دیجئے تاکہ یہ کلمہ پڑھ لیں۔ کہا کہ کیا سوال ہے؟ کہا کہ اس کا سوال یہ ہے کہ کیا خدا کوئی دوسرا خدا بنا سکتا ہے؟ اب مولوی بھی پریشان کہ مولوی اگر نہ کہے تو وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر کیسا، اگر مولوی ہاں کہے تو وہ وحدہ لا شریک کیسا۔ اب تمام مولوی نے آپس میں مشورہ کیا اور بادشاہ سے 3 دن کا وقت مانگا کہ ہمیں 3 دن کا وقت دیجیے، ہم آپ کو جواب دیتے ہیں۔ بادشاہ نے پوچھا کہ اگر ابھی جواب چاہیے تو بادشاہ نے پوچھا کہ اگر ابھی جواب چاہیے تو کہا کہ پھر تو علی کو بلانا پڑے گا، کہا کہ پھر تو علی کو بلانا پڑے گا۔ بادشاہ نے کہا کہ نہیں، مجھے علی کو نہیں بلانا، آپ لوگوں کو 3 دن کا وقت 3 دن کا ٹائم دیا جاتا ہے، آپ لوگ مجھے جواب دیجیے۔ پہلا دن گزر گیا، دوسرا دن بھی گزر گیا، جیسے ہی تیسرا دن آیا سب سے پہلے وہ یہودی دربار میں آیا۔ آگے پھر سب لوگ آئے، بادشاہ نے پوچھا کہ اس نے جو سوال کیا تھا کہ کیا خدا کوئی دوسرا خدا بنا سکتا ہے، تو آپ لوگوں نے کیا جواب نکالا؟ جواب سننے کا بڑا ہی لطف اندوز والا جواب نکالا انہوں نے۔ مولوی میں جواب سننا، مولوی نے جواب کیا دیا؟ کہتے ہیں کہ اس یہودی نے ہمارے خدا کی توہین کی ہے، لہذا اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ اب مولویوں نے فتویٰ رائج کر دیا، بادشاہ نے جلاد کو حکم دیا، فتویٰ نکل گیا، بادشاہ نے جلاد کو حکم دیا، جلاد تلوار لے کر آیا، جلاد نے تلوار کو یہودی کی گردن پہ رکھا، جیسے ہی گردن پہ رکھنا تھا یہودی مسکرانے لگا، بادشاہ تعجب میں پڑ گیا کہ اس کی گردن کٹنے والی ہے، یہ مسکرا رہا ہے، چند لمحوں میں اس کی گردن قلم ہونے والی ہے اور یہ مسکرا رہا ہے۔ رہا نہیں ہے، پوچھ لیا کیوں بھائی چند لمحوں میں تو قتل ہونے والا ہے، تیرا سر تن سے جدا ہونے والا ہے اور تو ہنس رہا ہے؟ کہتا ہے بادشاہ میں اپنے قتل پر نہیں ہنس رہا ہوں، بلکہ میں تیری بے بسی پہ ہنس رہا ہوں، جب تم مجھے مار کے باہر پھینک دے گا اور جب لوگ پوچھیں گے کہ اسے مارا کیوں، تب تو بتائے گا کہ اس نے سوال کیا تھا کہ کیا خدا کوئی دوسرا خدا بنا سکتا ہے، اس کے جرم میں اس کا سر قلم کر دیا۔ یہ سوال ایک کان سے دوسرے کان میں، دوسرے کان سے تیسرے کان میں، تیسرے کان سے چوتھے کان میں، ایسے کرتے کرتے میرا سوال امر ہو جائے گا اور میں اس سوال کا بانی ہو جاؤں گا، میرا سوال امر ہو جائے گا اور میں اس سوال کا بانی ہو جاؤں گا۔ جیسے ہی بادشاہ نے سنا فوراً حکم دیا کہ تلوار ہٹا دی جائے، تلوار ہٹی۔ اب بادشاہ پریشان، مولوی بھی پریشان، اب اس کرے تو کیا کرے، کوئی جواب نہیں مل رہا۔ بادشاہ نے نعوذ باللہ غلط جملہ کہتا ہے، بادشاہ کہتا ہے اس سوال کا کوئی جواب نہیں، لہذا قرآن میں جو یہ آیت ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، یہ غلط ہے، لہذا اس کو نکال لیا جائے۔ جیسے ہی جناب سلمان نے سنا فوراً اپنی کمر کو سیدھی کرتے ہوئے کھڑے ہوئے اور یہودی سے مخاطب کرتے ہوئے کہا سن، چل میں تجھے وہاں لے چلتا ہوں جو وارث قرآن ہے، چل میں تجھے وہاں لے چلتا ہوں جو وارث قرآن ہے۔ آگے آگے سلمان، پیچھے پیچھے یہودی۔ جیسے ہی در علی پر پہنچے، ایک مرتبہ سلمان نے اپنے سر کو در علی پہ گرایا اور گرانے کے بعد در علی کا بوسہ لیا۔ جیسے ہی بوسہ لینا تھا اندر سے آواز آئی سلمان کیا وہ ساحل آ گیا؟ اندر سے آواز آئی سلمان کیا وہ ساحل آ گیا؟ جیسے ہی اس یہودی کے کان میں یہ آواز آئی، خدا کی قسم مطمئن ہو کے واپس جانے لگا۔ سلمان نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ اپنا جواب تو لے کر جاؤ۔ کہا کہ مجھے جواب مل گیا۔ کہا کیا جواب ملا؟ کہا کہ جس نے مجھے کبھی دیکھا نہیں نہ مجھے پہچانتا ہے، وہ جب میرے آنے کی خبر رکھتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کو میرے سوال کے جواب کی بھی خبر ہوگی۔ میرے آنے کی خبر نہیں رکھتا، مجھے پہچانتا نہیں، وہ میرے سوال کا جواب نہیں جانتا ہوگا۔ جیسے ہی واپس جانے لگا، ایک مرتبہ در علی سے پردہ ہٹا، مولا کائنات باہر تشریف لائے۔ جیسے ہی باہر آئے کہا اے یہودی
तेरा सवाल ये है ना कि क्या खुदा कोई दूसरा खुदा बना सकता है? मौला ने कहा बेशक वो खुदा दूसरे खुदा जैसा हजारों खुदा बना सकता है, लेकिन फर्क सिर्फ इतना रहेगा, जो बनाएगा वो खालिक है और जो बनेंगे वो मखलूक कहलाएंगे। जो बनाएगा वो खालिक है और जो बनेंगे वो मखलूक कहलाएंगे। अज़ीज़ान मोहतरम, बस आखिरी एक तमहीद हिदायत के सिलसिले से एक बात पेश करना चाहता हूँ। कई लोगों ने सुन चुका है, कई कुछ लोग नहीं सुने हैं। हिदायत के सिलसिले से पेश करूँगा, फिर उसके बाद अपने मसाइल। एक बुजुर्ग शख्स के पास एक शख्स आता है और सवाल करता है कि नमाज पढ़ने का सबसे बेहतरीन दिन कौन सा है। सवाल करता है कि नमाज पढ़ने का सबसे बेहतरीन दिन कौन सा है। तो उसने कहा कि जुम्मे का दिन। तो बुजुर्ग शख्स ने कहा नहीं, जुम्मे का दिन नहीं। तो कहते मुझे नहीं मालूम फिर कौन सा नमाज पढ़ने का सबसे बेहतरीन दिन है। तो बुजुर्ग शख्स कहता है कि नमाज पढ़ने का सबसे बेहतरीन दिन जो है वो मौत से एक दिन पहले का। मौत से एक दिन पहले। वो शख्स परेशान कि मुझे तो पता ही नहीं है कि मुझे मौत कब आएगी। तो बुजुर्ग शख्स ने जवाब दिया, जब तुझे पता नहीं है कि तुझे मौत कब आएगी तो तू अपने हर दिन को आखिरी दिन समझ के नमाज बस अज़ीज़ान मोहतरम, मैंने अपने रुकू को समेट लिया। जितने हमारे मौला पर फजाइल हैं उससे कई ज़्यादा हमारे मौला पर मसाइल लाए गए। जो लोग करबला गए हैं वो जानते हैं, जो नहीं गए हैं दुआ करता हूँ कि मौला हम तमाम मोमिनीन को करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। जो गए हैं वो जानते हैं कि करबला में कुछ मकामात ऐसे हैं जहाँ पर मखसूस मसाइल पढ़ने मना है। जैसे जनाब अब्बास की ज़री पर जनाब सकीना के मसाइल पढ़ने मना है। कायनात का मुश्किल कुशा फरमाता है कि जब भी मेरी ज़री पे आना तो कोई भी तज़किरा करना, मगर मेरी ज़ैनब की बेरिदाई का तज़किरा न करना। इसी तरह इमाम हुसैन की ज़री पर अली अकबर के मसाइल पढ़ने मना है। पुराने वक्त में किसी मुज्तहिद, उनको पता नहीं था, पुराने वक्त में किसी मुज्तहिद ने इमाम हुसैन की ज़री पर अली अकबर के मसाइल पढ़ने शुरू किए। वहाँ के खुतामों ने आकर हाथ जोड़ लिए कि आप फौरन अली अकबर के मसाइल पढ़ने बंद कर दीजिए। मुज्तहिद ने पूछा कि क्या मेरे मुंह से ऐसी कोई गलत बात निकल गई है, क्या मुझसे ऐसी कोई खता हो गई है जो आप मुझे इस तरह मना कर रहे हैं। कहा कि आपसे कोई गलत बात नहीं गई, आपसे कोई खता नहीं हुई, लेकिन जैसे ही आपने ये जुमला कहा कि अली अकबर के सीने में बर्छी का फर लगा, उधर हुसैन की ज़री से खून निकलना शुरू हो गया। आप फौरन अली अकबर के मसाइल पढ़ने बंद कर दीजिए, कहीं हुसैन की ज़री से निकलने वाला खून कायनात को अपने अंदर न समेट ले। आप फौरन अली अकबर के मसाइल पढ़ने बंद कर दीजिए। इसी तरह एक फाकिर जब इमाम हुसैन की ज़री पर अली अकबर के मसाइल पढ़ के जब घर गया तो रात की तारीकी में किसी ने दरवाजे पे दस्तक दी। जब दरवाजा खोला क्या देखा कि नकाबपोश मौसमा सामने खड़ी है। पूछा बीबी आप कौन है, इतनी रात गए आप यहाँ क्या कर रही हैं। बीबी अंदर तशरीफ लाइए। बीबी अंदर तशरीफ लाती है। कहता है बीबी आप कौन है, अपना तारुफ तो कराए। बीबी कहती है कि पहले तू ये बता कि तू हुसैन की ज़री पर मसाइल किसके पढ़ के आया है। कहा बीबी पहले अपना तारुफ तो कराया कौन है। कहा नहीं पहले तू ये बता कि तू हुसैन की ज़री पर मसाइल किसके पढ़ के आया है। कहा बीबी मैं तो अली अकबर के मसाइल पढ़ के आया हूँ। कहा तू तो मसाइल पढ़ के आ गया, अरे वहां जाके देख मेरा हुसैन तब से मरकज में तड़प रहा है। नाना मदीने से आ गए, बाबा नजफ से आ गए, मैं जन्नतुल बकी छोड़ के आ गई। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुल शुहदा के। जैसे ही मोहम्मद हनफिया को खबर मिली कि जो काफिला
जो काफिला 28 रजब को गया था वो वापस आ गया है। जैसे ही मोहम्मद हनफिया को खबर मिली, नंगे पांव नंगे सर दौड़ते हुए गए। अज़ादारों, मुझे इंसाफ से बताना कि जब एक रिश्तेदार कई दिनों के बाद जब दूसरे रिश्तेदार से मिलता है तो कैसे अपने सीने से लगा लेता है, कैसे अपने सीने से लगा लेता है। मोहम्मद हनफिया ने सैयद सज्जाद को सीने से लगाया। जैसे ही सीने से लगाया, कहा पुपा हाथ हटा लीजिए, कहा पुपा हाथ हटा लीजिए। अरे जालिमों ने इतने ताजियाने मारे हैं कि अभी तक जख्म भी सूखा नहीं है। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुल शुहदा के। अब्दुल्ला का पैगाम आया। अब्दुल्ला ने कहा कि ज़ैनब अपने घर वापस आ जाए और हुसैन को ताउम्र रोना है, ज़ैनब अपने घर वापस आ जाए। जैसे ही ज़ैनब को अब्दुल्ला का पैगाम मिला, ज़ैनब अपने घर के लिए रवाना हुई। तारीख बताती है कि उस वक्त अब्दुल्ला घर में मौजूद नहीं थे। अज़ादारों, ये वो ज़ैनब है जो अपने बेटों पर न शाम में रोई न करबला में रोई। एक मरतबा जैसे ही घर में आती है, आने के बाद करबला का रुख किया और कहा, ए मेरे मोहम्मद, जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। खुदा आपको कोई गम न दे। ज़ैनब बैठ के गिरिया करने लगी। अब्दुल्ला घर में आए, देखा क्या देखा कि एक बीवी है जो मेरे घर में गिरिया कर रही है। कहा, बीवी आप कौन है, आप मेरे घर में गिरिया क्यों कर रहे हैं? कहा, बीवी मेरा घर उजड़ गया। ए बीवी, मेरे अनु मोहम्मद मारे गए। ए बीवी, मेरी ज़ैनब अभी तक घर वापस नहीं आई है। कैसे ही इतना कहना था कि एक मतलब ज़ैनब ने सर उठाया और कहा, ए अब्दुल्ला, अब अली की बेटी से वो वक्त भी आ गया कि अब तूने भी मुझे न पहचाना। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुल शुहदा के। एक एक करके ज़ैनब मशाइख पढ़ने शुरू किए। कहा, अब्दुल्ला, हमारे बच्चे मारे गए। अब्दुल्ला, मेरा भाई का सर के नेज़ा पर बुलंद कर दिया गया। अब्दुल्ला, अब्बास के बाजू कलम हो गए। अब्दुल्ला, कासिम का लाशा बर्बाद हो गया। एक एक करके मसाइल पढ़ने शुरू किए। जैसे ही सारा मसाइल खत्म हुआ, अब्दुल्ला ने पूछा, ज़ैनब, क्या आप लोगों के साथ कोई और वाक़या पेश आया? कहा, हाँ अब्दुल्ला, जालिमों की जसारत इतनी बढ़ गई थी कि उन्होंने हमारे ख़ैमों की तरफ रुख किया। हमारे ख़ैमों में आग लगा दी गई, हमारा सरों से चादरें छीन ली गई। जैसे ही चादर का नाम आया, अब्दुल्ला को जलाल आ गया। अब्दुल्ला ने कहा कि मैं शाम जाऊंगा, शाम जाके यजीद से इंतकाम लूंगा। जैसे ही ज़ैनब ने देखा कि अब्दुल्ला को जलाल आ गया है, एक मरतबा सैयद सज्जाद के पास आती है। कहती है, बेटा सैयद सज्जाद, जो अपने फूफा को रोको, उन्हें जलाल आ गया है, वो शाम जाने का इरादा रखते हैं। एक मरतबा सैयद सज्जाद आते हैं। कहा, फूफा क्या बात है, आप शाम जाने का इरादा रखते हैं? कहा, हाँ बेटा, मैं शाम जाने का इरादा रखता हूँ। कहा, क्या हो गया? कहा, मैं शाम जाने का इरादा रखता हूँ। कहा, किस लिए? कहा, मैं शाम जाऊंगा, शाम जाके यजीद से इंतकाम लूंगा। कहा, ए फूफा, आपने तो सिर्फ कानों से सुना, अरे हमने अपनी आंखों से देखा कि किस तरह हमारे खैमे जलाए गए, हमारे बीवियों के सरों से चादरें छीन ली गई। और
ہم تمام مومنین کے گناہوں کی مغفرت فرما، ہم سب پر اپنی رحمت خاص نازل فرما، ہمارے ان قلیل آنسوؤں کو ہمارے سیدہ میں جگہ کرامت عطا فرما۔ ہم ان کے واسطہ محمد وال محمد کا جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو ہم میں غم میں مبتلا ان کے ہم غم کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما۔ ہم تجھے واسطہ محمد وال محمد کا ہمارے پاک امام کے ظہور میں تاجیل فرما، اور ہم سب کو ان کے امان و انصار میں شمار فرما، بحق نبی و آلہ ماتم